वालेकुम दोस्तों, इनसाइड भाई मोहम्मद फखर में खुश आमदीद। खबर ये है कि अमेरिका ने ईरान जाने वाले एक कार्गो शिप को बीच समंदर में रोककर ईरान जाने वाले सामान को कब्जे में ले लिया और अमेरिका की तरफ से ये इकदाम यकीनी तौर पर इस बात की तरफ इशारा कर रहा है कि ईरान के मामले को लेकर चाइना और अमेरिका दोनों ना सिर्फ आमने सामने आ गए हैं, बल्कि ये जो इकदाम है ये इनफैक्ट ताइवान के हवाले से जो चाइनीज़ पेशरफ्त हालिया दिनों में सामने आई थी, मुमकिना तौर पर उसका जवाब मालूम होता है। अमेरिकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल ने इस सारे मामले के ऊपर एक बड़ी तफसीली रिपोर्ट शाया की है और इस रिपोर्ट में इस बात का इंकशाफ किया गया है कि मुमकिना तौर पर चाइना की तरफ से ईरान भिजवाने जाए वाले कार्गो शिप में हथियार या ऐसा सामान मौजूद था जो अमेरिका की तरफ से पाबंदियों की खिलाफ वर्जी के ज़िम्रे में आता है। और ये सामान अगर वॉल स्ट्रीट जर्नल के मुताबिक ईरान को पहुंच जाता तो इसराइल के खिलाफ इक़दामात के लिए ईरान की पोजीशन के मुस्तहकम होने का इम्कान था। अब इस सूरत हाल में ये सवाल है और बड़ा ही इम्पॉर्टेंट सवाल है कि अमेरिका ने किस मालूमात की बुनियाद पर इसी कार्गो शिप को बीच समंदर में रोका। यह सवाल भी अहमियत का हामिल है कि अमेरिका की तरफ से जो सामान जब्त किया गया है उसके अंदर ऐसी कौन सी चीज़ मौजूद थी जो कि अमेरिकी पाबंदियों के मुनाफी थी और इसका जो चाइना है उसकी तरफ से रद्द-ए-अमल क्या आ रहा है। और ख़ास तौर पर वो रिपोर्ट जो कि पेंटागन की तरफ से सामने आई थी अमेरिका और चाइना की जो फौजी ताकत है उसके हवाले से, तो ये इकदाम क्या उस रिपोर्ट को जो है अंडरमाइन करने की एक कोशिश है। इंपॉर्टेंट सूरत हाल है जनाब, इसका जायज़ा लेते हैं और देखते हैं कि ये सूरत हाल क्या थी। वॉल स्ट्रीट जर्नल की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिकी फोर्सेस ने चीन से ईरान जाने वाली एक कमर्शियल शिप को जो है वो समंदर के दरमियान रोक कर तहवील में ले लिया। ये इकदाम बराह रास्त मिलिट्री इंट्रोडक्शन है, महज एक डिप्लोमेटिक एतराज़ नहीं है। ये नुक्ता वॉल स्ट्रीट जर्नल ने वाज़े तौर पर रिपोर्ट किया है कि ये अमेरिका ने इनफैक्ट इस कार्गो शिप को रोककर अपनी फौजी ताकत का चीन के सामने इजहार किया है। ये भी बताया गया है इस रिपोर्ट के मुताबिक कि ये जो रूट है, जिस रूट के ऊपर ये जहाज़ सफ़र कर रहा था, ये चीन और ईरान के दरमियान तिजारती मकासद के लिए या सी कम्युनिकेशन के लिए इस्तेमाल होता है। ये रास्ता बुनियादी तौर पर चीन की तरफ से ईरान को भिजवाए जाने वाले सामान या ईरान से चाइना को भिजवाए जाने वाले तेल के लिए रूट को मुख्तस करता है। और इम्पॉर्टेंट बात यह है कि अमेरिका की तरफ से इस कार्गो शिप को रोके जाने और इस कार्गो शिप में मौजूद सामान को जब्त किए जाने पर चीन की तरफ से किसी तरह का अभी तक कोई रद्द-ए-अमल सामने नहीं आया और चीन की इस खामोशी को स्ट्रेटेजिक सपोर्ट नेटवर्क से जुड़ा समझा जाता है। शायद इसलिए अमेरिका ने रास्ते में ही चाइना के इस कार्गो शिप को रोकने की कोशिश की है। अब असल इल्ज़ाम क्या आयद किया गया है? उसके मुताबिक अमेरिकी हुकाम का मानना है कि ये जहाज़ यूएस सैंक्शंस रिजीम को तोड़ रहा था। ईरान को ऐसा सामान पहुंचाया जा रहा था जो बराह रास्त या बिलवास्ता पाबंदियों के ज़िम्रे में आता है। और ये बात भी अहम है कि अमेरिका की तरफ से ईरान पर आयद की जाने वाली पाबंदियां महज हथियारों की खरीदो फरोख्त पर नहीं, बल्कि डुअल यूज़ आइटम यानी ऐसा सामान जो जंगी या सिविल मकासद दोनों के लिए इस्तेमाल किया जाता हो, उसके ऊपर भी पाबंदियां आयद की गई हैं। इंडस्ट्रियल कंपोनेंट्स जो कि दीगर सनतों के अंदर जो कि आम कमर्शियल सनतें हैं उसमें इस्तेमाल होने वाला जो भी साजो सामान है, चाहे वो मशीनरी है या फाजिल पुर्जाजात हैं, अमेरिकी सैंक्शन रजीम के अंदर इंडस्ट्रियल कंपोनेंट्स को भी शामिल किया गया है और इलेक्ट्रॉनिक्स को भी शामिल किया गया है, चाहे वो माइक्रो चिप्स हों या चाहे वो चाइना की बनाई गई वॉशिंग मशीन हो। हर तरह की इलेक्ट्रॉनिक्स जो कि तैयार की जाएंगी उनको ईरान तक सप्लाई करना अमेरिकी सैंक्शन रजीम के खिलाफ समझा जाता है। और इसी तरीके से मिसाइल ड्रोन्स रिलेटेड जो सिस्टम्स हैं उनके ऊपर भी पाबंदियां आयद की जाती हैं। और ये बात सबको मालूम है कि ईरान का जो मिसाइल प्रोग्राम है उसके अंदर
चाइना की तरफ से ईरान को सपोर्ट एक्सटेंड की जाती रही है, ख़ास तौर पर रॉकेट इंजन्स के लिए। और वो जो इंजन्स हैं वही इनफैक्ट मिसाइल की असल ताकत है। या तो वो सॉलिड फ्यूल्स का जो इंजन है वो उन मिसाइल्स के अंदर लगता है ताकि वो मिसाइल्स अपनी ट्रेजेक्ट्री के ऊपर जाते हुए प्रिसीशन स्ट्राइक कर सकें, यानी अपने हदफ को निशाना बना सकें, या उसके अंदर ये लिक्विड फ्यूल वाला भी इंजन है वो शामिल होता है। और हर दो इंजन, चाहे वो लिक्विड फ्यूल्स वाले हैं या वो सॉलिड फ्यूल वाले हैं, ईरान को वो रॉकेट इंजन्स जो हैं वो चाइना की तरफ से ही फराहम किए जाते हैं। अभी रिसेंटली ईरान ने चाइना से J-10C ये जो जंगी तैयारे हैं इनको हासिल करने की ख्वाहिश का इजहार किया था, और चाइना ने आमादगी का इजहार भी किया था, जिसके बाद ईरान ने अपने पायलट्स को पाकिस्तान में ट्रेन कराने के लिए अपनी ख्वाहिश का इजहार किया था। रिसेंटली अगर आप देखें तो चाइना का इस रीजन के अंदर जो असर व रसूख है उसमें इजाफा हुआ है, और ख़ास तौर पर पाकिस्तान के पर्सपेक्टिव में चाइना की जो अहमियत है उससे इनकार मुमकिन नहीं। मैंने चंद रोज़ कबल चाइनीज़ ये जो जहाज़ हैं ट्रांसपोर्टर, इनकी नूर खान एयर बेस के ऊपर जो लैंडिंग है उसकी खबर मैंने आपके साथ शेयर की थी, और मैंने आपको बताया था कि मुमकिना तौर पर HQ-19 मिसाइल डिफेंस सिस्टम चाइना से पाकिस्तान को ट्रांसपोर्ट किया जा रहा है। इसी तरीके से चाइना का एक और ट्रांसपोर्ट तैयारा Y-21 ये लाहौर एयरपोर्ट की हदूद में देखा गया है, यानी लाहौर FIR में ये जो चाइनीज़ ये जो ट्रांसपोर्टर तैयारा है ये यहाँ पर किसी जगह पर उतरा है, और यहाँ पर भी कुछ जो सामान हैं वो डिफेंस रिलेटेड इक्विपमेंट वो यहाँ पर भी ड्रॉप किया गया है। इसका मतलब ये है कि चाइना की जो डिफेंस मार्केट है वो पूरी दुनिया के अंदर अपने कदम जमा चुकी है। और अभी रिसेंटली इंडोनेशिया की तरफ से भी चाइना से J-10C जंगी तैयारे खरीदने की जो डील है वो साइन की जा चुकी है, और इंडोनेशियन प्रेसिडेंट के दौरे पाकिस्तान के दौरान GF-17 ब्लॉक 3 और पाकिस्तान के अल खालिद टैंक्स इसकी खरीदारी के ऊपर भी इंडोनेशिया ने पाकिस्तान को अपना कॉन्सेंट दे दिया है, और बहुत जल्द इस हवाले से बाज़ाब्ता तौर पर एग्रीमेंट भी साइन हो जाएगा। जिस तरह ये खबर जिसका मैंने आपके साथ जिक्र किया है इसमें मुझे ऐसे लगता है कि वॉल स्ट्रीट जर्नल ने इस खबर की तफसीलात को बताते हुए जानबूझकर मोहतात ज़ुबान का इस्तेमाल किया है। वॉल स्ट्रीट जर्नल ने अपनी रिपोर्ट में किसी ख़ास हथियार या सिस्टम का नाम नहीं लिया, बल्कि ये अल्फाज इस्तेमाल किए हैं सेंसिटिव, डुअल यूज़, मिलिट्री लिंक्ड, सप्लाई चेन। इसका मतलब ये है कि ये एक आम तिजारती सामान नहीं था, बल्कि मुमकिना तौर पर ईरान के मिसाइल प्रोग्राम, ड्रोन नेटवर्क, इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर या इंडस्ट्रियल मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर से जुड़ा इक्विपमेंट है जो कि चाइना की तरफ से ईरान को भिजवाया जा रहा था। इस कार्रवाई की टाइमिंग क्यों अहम है ये भी मेरे नज़दीक एक बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है, क्योंकि हालिया दिनों में जापान और चाइना दोनों के दरमियान ताल्लुकात में जो कशीदगी है वो सामने आई है, और जापान ने एक तवील अरसे के बाद अपने जो जंगी तैयारे और अपनी आबदोज़ों को एक्टिवेट किया है, और जिसके जवाब में चाइना और रशिया के न्यूक्लियर कैपेबल जो एयरक्राफ्ट्स हैं उन्होंने मुश्तरका तौर पर इसी फ़िज़ाई हदूद जो कि जापान और ताइवान के इर्द गिर्द है वहाँ पर उन्होंने परवाज़ें की हैं। इस परवाज़ को अमेरिका, ताइवान और जापान सब ने एक धमकी अमेज़ जो तनाजुर में इसको देखा है, और इसी दौरान ये जो पेंटागन की एक रिपोर्ट है वो भी सामने आई, और पेंटागन की एक इंतहाई खुफिया रिपोर्ट जिसको इंडिपेंडेंट उर्दू ने अपनी वेबसाइट पे भी शाया किया है उसमें इस बात का जिक्र किया गया है कि अगर अमेरिका ताइवान पर जंग की सूरत में मुदाखलत करता है, यानी चीन अगर ताइवान के ऊपर अपने हक़ मलकियत को एक्सरसाइज करते हुए बज़ोर ताकत ताइवान पर कब्ज़ा करता है और अमेरिका ताइवान को चीन के हमले से बचाने के लिए जंग में कूदता है, तो पेंटागन की ये रिपोर्ट कहती है तो इस जंग में चीन के हाथों अमेरिका की शिकस्त के इम्कानात बहुत ज़्यादा होंगे। पेंटागन की ये रिपोर्ट जंगी मशकों में ताइवान पर चीनी हमले के मुख्तलिफ मंजरनामे तश्कील देते हुए तैयार की गई है, जिसमें देखा गया है
کہ چین امریکی لڑاکا طیاروں کے اسکواڈرنز، بڑے جنگی بحری جہازوں اور سیٹلائٹ نیٹ ورکس کی مؤثر انداز میں تعیناتی سے قبل ہی انہیں مفلوج کر سکتا ہے۔ یہ انتباہ خفیہ دستاویز اوور میچ بریف میں دیا گیا ہے۔ نیو یارک ٹائمز نے اس پینٹاگن کی انتہائی خفیہ رپورٹ کے اوپر ایک سٹوری بھی کی ہے، اور نیو یارک ٹائمز کی رپورٹ کے مطابق یہ دستاویز پینٹاگن کے آفس آف نیٹ اسسمنٹ نے تیار کی ہے، جس میں بتایا گیا ہے کہ امریکہ کا مہنگے اور جدید ہتھیاروں پر انحصار اسے چین کے تیزی سے بننے والے سستے ہتھیاروں کے مقابلے میں کمزور بناتا ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ چین نے ایسی صلاحیت حاصل کر لی ہے جو کسی بھی ممکنہ تنازع کے آغاز میں ہی امریکہ کے اہم عسکری اثاثوں کو ناکارہ بنا سکتی ہے۔ یہ رپورٹ ایسے وقت میں سامنے آئی ہے جب چین کی وزارت خارجہ کے ترجمان گوجی آکن نے چند روز قبل امریکہ کو خبردار کیا تھا کہ وہ تائیوان کے معاملے کو انتہائی احتیاط سے نپٹے۔ حال ہی میں وائٹ ہاؤس کے اعلیٰ حکام تک پہنچائی گئی اس رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ چین کا تیزی سے ترقی کرتا ہوا اسلحہ خانہ، خصوصاً اس کے لانگ رینج میزائلز، جدید طیاروں کا پھیلتا ہوا بیڑا، بحری جہاز اور خلا میں کارروائی کی صلاحیت نے اسے خطے میں امریکی افواج پر واضح آپریشنل جو لیوریج ہے وہ فراہم کیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق چین کے پاس تقریباً 600 ہائپرسونک ہتھیاروں کا ذخیرہ ہے جو آواز کی 5 گنا زیادہ رفتار سے سفر کر سکتے ہیں، اور انہیں روکنا انتہائی مشکل ہے۔ نیو یارک ٹائمز کے مطابق جب بائیڈن انتظامیہ کے ایک سینئر عہدیدار کو 2021 میں یہ اوور میچ بریفنگ دی گئی تو انہیں احساس ہوا کہ ہماری ہر حکمت عملی کے مقابلے میں چین کے پاس کئی متبادل موجود ہیں، جس پر ان کا چہرہ اتر گیا تھا۔ بیجنگ تائیوان کو اپنا حصہ قرار دیتے ہوئے دعویٰ کرتا ہے کہ 2 کروڑ 30 لاکھ آبادی والے اس جزیرے کو بالآخر طاقت کے ذریعے بھی چین سے ملا دیا جائے گا۔ تائیوان خود کو ایک آزاد اور خود مختار ملک قرار دیتا ہے اور کہتا ہے کہ اس کا مستقبل کا فیصلہ صرف وہاں کے عوام کریں گے، چین نہیں۔ اگرچہ چین نے ابھی تک تائیوان پر قبضہ کرنے کے لیے جنگ کا آپشن استعمال کرنے کا نہ تو باضابطہ طور پر اعلان کیا ہے اور نہ ہی کسی طرح کی فوجی کارروائی کی تاریخ کا اعلان چین کی طرف سے کیا گیا ہے۔ البتہ غیر محسوس انداز میں چین تائیوان کے ارد گرد اپنی پوزیشنز کو نہ صرف مستحکم بنا رہا ہے بلکہ حال ہی میں تیار کیے جانے والا انتہائی جدید بحری بیڑا فوجیان کو بھی اسی ایریا کے اندر تعینات کر کے چین نے واضح طور پر اس بات کا پیغام دیا ہے کہ وہ اپنی بحری، فضائی اور بری تینوں طاقتوں کو تائیوان کے لیے استعمال کر سکتا ہے۔ لہٰذا امریکہ کی طرف سے یہ جو کارگو شپ ہے چین کا، اس کو روکے جانے کی ٹائمنگ اس بیک گراؤنڈ کے اندر جو میں نے ابھی آپ کی خدمت میں پیش کی ہے، یہ بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہے۔ اب ایک جانب تائیوان، جاپان، امریکہ یہ چائنا کے ساتھ جو ہیں ان کے تعلقات درست نہیں ہیں۔ دوسری جانب ایران اسرائیل کشیدگی بھی اس وقت انتہائی عروج پر ہے، اور ابھی ریسنٹلی اسرائیلی پرائم منسٹر نتن یاہو نے ایک مرتبہ پھر امریکہ کو اس بات کا انتباہ جاری کیا ہے کہ ایران اپنی جو جوہری صلاحیت ہے اس کو دوبارہ آپریشنل کرنے کی پوزیشن میں آ گیا ہے۔ لہٰذا ایران کو اپنی جوہری صلاحیت کو آپریشنل کرنے سے پہلے اس کے تمام جو جوہری اثاثے ہیں یا اس کی جو نیوکلیئر فیسلٹیز ہیں ان کو ایک مرتبہ پھر تباہ کرنا ضروری ہے، اور انہوں نے اس بات کا اظہار بھی کیا کہ اگر امریکہ نے یہ کارروائی نہ کی تو پھر اسرائیل خود اپنے طور پر یہ کارروائی کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اسی طریقے سے غزہ، لبنان، یمن یہ سب ایکٹیو فرنٹس ہیں۔ بحیرہ احمر اور خلیج عمان میں امریکی نیوی پہلے ہی موجود ہے، اور اس طرح کے اقدامات انفیکٹ بحیرہ احمر اور خلیج عمان میں امریکی پریزنس کو چائنیز خطرے سے دوچار کرنے کا سبب بھی بن سکتی ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ کوئی آئسولیٹڈ انسیڈنٹ نہیں ہے بلکہ ایک جاری تصادم کا حصہ ہے۔ وال اسٹریٹ جرنل کی اس رپورٹ کے مجموعی تاثر سے ظاہر ہوتا ہے کہ امریکہ اب ایران کو اینڈ یوزر سٹیج تک نہیں جانے دے گا بلکہ ٹرانزٹ سٹیج پر ہی اس کی سپلائی چین کو توڑے گا، اور سپلائی چین کو توڑنے کے لیے جو کہ اگر دیکھا جائے تو اس ریجن کے 3 بڑے ممالک ہیں جو کہ ایران کے ساتھ مکمل طور پر یکجہتی کا اظہار کرتے ہیں، یعنی چائنا،
رشیا اور پاکستان، یہ تینوں ممالک ہیں جو کہ ایران کے لیے ہر طرح کی سہولت کو فراہم کرنے کے لیے تیار ہیں، اور خاص طور پر چائنا اور رشیا دونوں کو ٹارگٹ کرنا ان فیکٹ یہ امریکہ کی ایک نئی پالیسی شفٹ ہے۔ دیکھا جائے تو اس کارروائی پر چین کی طرف سے کوئی واضح جواب سامنے نہیں آیا، اور چین کی ایک خاموشی ہی ایک جواب سمجھی جائے تو پھر چین اگر کمرشل شپنگ کے پیچھے ایران کو خفیہ طور پر ملٹری یا حساس سپورٹ دے گا تو اس سپورٹ کو برقرار رکھنے کے لیے وہ ہر ایک ایکسٹینڈ تک بھی جائے گا۔ اگرچہ چائنا نے اوپنلی ایران کے ساتھ اپنے ڈیفنس ریلیشنز کا کبھی اظہار نہیں کیا، لیکن یہ بات سب کو معلوم ہے کہ ایران اور چائنا کے درمیان ایک معاہدہ ہے 20 سال کا، جس کے اندر ایران سے جو تیل نکلتا ہے وہ چائنا کو فراہم کیا جائے گا، اور اس کے بدلے چین ایران کی ضروریات کو پورا کرے گا۔ یہ دونوں کے درمیان ایک 20 سال کا اگریمنٹ ہے۔ اس طرح کے اقدامات جس کے ذریعے امریکہ یہ کہتا ہے کہ وہ اس صورتحال کو نظر انداز نہیں کرے گا، یہ انفیکٹ چین امریکہ کے درمیان ایک نئی اسٹریٹجک کشیدگی یا ایک نیا نیول فرنٹ کو کھولتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور ایسی صورتحال میں مجھے ایسے لگتا ہے کہ بالآخر یہ جو سچویشن ہے یہ کسی ایک ایسی نہج پر پہنچ جائے گی جہاں سے چائنا اور امریکہ دونوں کے درمیان جو کشیدگی ہے اس میں نہ صرف اضافہ ہوگا بلکہ ممکنہ طور پر اسرائیل کے لیے جانے والا کوئی بھی جہاز چائنا کی طرف سے بھی روکا جا سکتا ہے، کیونکہ انٹرنیشنل پانیوں کے اندر تو پھر جس کی لاٹھی اس کا بھینس والا ہی اصول چلتا ہے۔ لہٰذا یہ محض ایک جہاز نہیں ہے بلکہ چین ایران سپلائی نیٹ ورک کے خلاف ایک کارروائی ہے، اور بطور ایک عالمی طاقت ایک دوسری عالمی طاقت کے راستے میں رکاوٹ ڈالنا یہ تو کسی طور پر بھی قابل قبول نہیں ہوگی، نہ تو چائنا کے لیے اور نہ ہی رشیا کے لیے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ طاقت کے توازن کو برقرار رکھنے کے لیے سمندری قانون جو ہیں وہ اپنا جو رنگ ہے یا اپنی طاقت ہے وہ بھی دکھا رہے ہیں، اور آئندہ تصادم کی سمت اس سب کو تبدیل کر کے رکھ دے گا، جو کہ اس ریجن کے لیے ایک بہت بڑی جو جسے ہم کہہ سکتے ہیں کشیدگی کی ایک ایسی لہر آئے گی جو اس ریجن کے بہت سارے ممالک کو ایک دوسرے کے آمنے سامنے لا کر کھڑا کر دے گی۔ مجھے ایسے لگتا ہے کہ یہ اقدام جو کہ امریکہ کی طرف سے کیا گیا ہے وہ انفیکٹ چائنا کو یہ احساس دلانے کے لیے ہے کہ ابھی چائنا جو ہے وہ امریکہ سے براہ راست جنگ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے، اور امریکہ ابھی بھی اس پر حاوی ہے، جبکہ پینٹاگن کی رپورٹ اس سے ایک بالکل برعکس منظر کشی کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کو بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ کیا آپ ایک بزنس اونر ہیں اور چاہتے ہیں کہ آپ کا برانڈ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچے؟ ہمارے پاس ہے آپ کے لیے ایک بہترین موقع۔ ہمارے یوٹیوب چینل پر روزانہ ہزاروں لوگ ویڈیوز دیکھتے ہیں۔ یہ وہی لوگ ہیں جو باخبر، باشعور اور فیصلہ کرنے والے ہیں۔ اب آپ اپنے بزنس کو براہ راست ہمارے یوٹیوب چینل پر پروموٹ کر سکتے ہیں۔ پروڈکٹ پلیسمنٹ اور اسپانسرڈ سیگمنٹس کے ذریعے آپ اپنے برانڈ کو لاکھوں پوٹینشیل کسٹمرز تک پہنچا سکتے ہیں۔ تو دیر کس بات کی؟ آج ہی اپنے بزنس کو نئے لیول پر لے جائیں۔ For more information, call us 9233 8122 280.